Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. My name is Farana Zahidi Mozam, and here I'm sharing gems and glimpses from the Quran and Ahadith. And I hope that we can join these dots to our daily lives and learn from them. उम्मीद है आपको अच्छा लगेगा. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दुआ का बिगिनिंग जो हमें तरीका सिखाया गया है ना, जो सहाबा का तरीका है और उससे पहले जो अंबिया अलैहिमुस्सलाम का तरीका है, वो ये है दैट सबसे पहले अल्लाह सुब्हानहू तआला की तारीफ बयान की जाती है दुआ से पहले, ठीक है। रब की हम्द बयान की जाती है, उसके बाद दुरूद पढ़ा जाता है और फिर दुआ की जाती है। जब मॉर्निंग दुआज हम स्टार्ट करने, मॉर्निंग एंड इवनिंग दुआज आपको कॉन्सेप्ट पता है, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बताया है, एंड दे आर लाइक आवर आई ऑलवेज से सेफ्टी बेल्ट्स। पूरे दिन में क्या होने वाला है, किन चीज़ों में मैं क्या फैसले करूंगी, अल्लाह ताला आफियत अता फरमाए फ्रॉम एनीथिंग अनफोरसीन, सो देयर इज सेफ्टी फ्रॉम एवरी एस्पेक्ट, एंड दीज दुआज आर वेरी स्पेसिफिक। ये हिफाजत की दुआएं भी हैं एक तरह से। आगाज जिस तस्बीह से किया जा रहा है वो बहुत अहम है, और वाकया कुछ इस तरह से आता है, आई विल गिव यू द जिस्ट, कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक दफा आते हैं और अपनी ज़ौजा को तस्बीह पढ़ते हुए देखते हैं, और फिर दूसरी दफा आते हैं, और फिर शी हैज प्रोलॉन्ग्ड पीरियड्स ऑफ डूइंग जिक्र, और मे बी ही नीडेड हर फॉर समथिंग, उन्हें कोई काम होगा या कहीं जाना होगा या जो भी, वल्लाहु आलम, वो हमें नहीं पता चलता। पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनसे पूछते हैं आप क्या पढ़ें, और फिर बताते हैं कि तुम अगर इस तरह से पढ़ लो तो उतना ही मिल जाएगा। सो दिस इज अ ब्यूटिफुल दुआ। ये वाली है सुब्हानल्लाहि व बिहम्दिही वाली, मॉर्निंग सप्लिकेशंस में पहली है कि आप जब शॉर्ट ऑफ टाइम हो, और आज के दौर में इट्स अ फास्ट पेस्ड वर्ल्ड, आप ये जब तस्बीह पढ़ते हैं तो इसमें बहुत सारी समझे तस्बीह शामिल हो जाती है। आई एम सर्टनली नॉट सेइंग कि आप तवील जिक्र नहीं करें, या मसलन वो जो 33, 34 वाले जिक्र हैं आप वो नहीं करें, या आप 100 दफा इस्तगफार नहीं पढ़ें। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्ना की ब्यूटी ये है कि उन्होंने मुख्तलिफ जिंदगी के स्टेजेस पे या ओकेजन्स पे डिफरेंट तरीके से हमें चीजें करके दिखाई हैं, सो दैट वी हैव फ्लेक्सिबिलिटी। सो इफ यू आर फास्ट पेस तो आप इस तरह से पढ़ लें, मगर आप अपने रूटीन में कुछ जिक्र जरूर शामिल करें। अब रमजान भी आने वाला है, अपना थ्रेशोल्ड बढ़ाइए कि आप जिक्र के दोबारा आदी हो जाएं, बिकॉज कई दफा रमजान के बाद ओवर द ईयर हमारी स्पीड स्लो हो जाती है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सुब्हानल्लाहि व बिहम्दिही, अल्लाह की पाकी बयान करते हैं उसकी तारीफ के साथ। कितनी दफा अल्लाह की हम्द करते हैं, बाद में बताया जा रहा है, ये जो बाद के पार्ट्स है ना, कि कितनी दफा अल्लाह की तारीफ करते हैं। आददा खल्क़िही, उतनी दफा जितनी उसकी मखलूक है। सो इमेजिन अल्लाह की खल्क कितनी है। आप कह रहे हैं यार अब तेरी जितनी मखलूक है ना, मेरी इस तस्बीह को उससे मल्टीप्लाई कर दीजिए, सॉरी वरिदा नफ्सी, और जितनी अल्लाह की प्लेजर है या उसकी रजा है उतनी दफा मल्टीप्लाई हो जाएगी। बंदा कह रहा है यारो मुझे नहीं पता आप कितनी दफा चाहते हैं, वरिदा नफ्सी, आप जितना राजी हो ना मेरी जिक्र से, आप उतना ये जिक्र बढ़ा लें। रब की रहमत ये है जो हमें अहादीस में भी मिलता है कि कई दफा सहाबा कराम एक जब कलेक्शंस हो रही होती थी ना, कोई जंग है या कोई बहुत मुसलमानों में मुश्किल वक्त है, और आप सल्लम कहते थे कि आके सदका दो, और हर एक अपने माल से शेयर करता है। एंड आई कैन नॉट गेट ओवर दैट वन सहाबी, जो एक बहुत मुश्किल वक्त था मुसलमानों का। आई विल नॉट गो इनटू द हिस्टोरिक डिटेल्स राइट नाउ। और वो सहाबी गरीब थे, और उन्होंने पूरी रात मजदूरी की, एंड ऑल ही कुड गेट वाज अ हैंडफुल ऑफ डेट्स। और वो कहते हैं कि जब मैं वहां गया तो मैंने देखा कि लोग सोने चांदी के ढेर और माल और घोड़े और चीजें लेके आए हुए हैं, तो मैंने अपनी वो मुट्ठी भर खजूर ना ऐसे पीछे छुपा ली। पर अल्लाह सुब्हानहू तआला ने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बताया, और
جب انہیں بلایا گیا اور انہوں نے دی تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے سبحان اللہ وہ ڈیٹس یا کھجوریں اس مال کے ڈھیر کے سب سے اوپر ٹاپ پہ رکھ دی، کیونکہ نیت کی بات ہے. He had worked so hard for it. تو کئی دفعہ اگر ہمیں لگے کہ ہم دین کے راستے میں کام کریں پر مجھ سے اتنا اچھا نہیں ہو رہا جتنا دوسرا کر رہے ہیں، میرے اعمال میں اتنی کمی رہی ہے، اور کوئی چیز ذہن میں آئے اینڈ یہ نیگیٹو تھاٹس آئیں، ڈو ریمبر رب جو ہے وہ جب اجر دینے پہ آتا ہے تو ایک چھوٹے سے کام کا بہت بڑا اجر دے دیتا ہے. تو یہ جو ہے نا وہ رضا نفسی، آپ اس طرح ملٹیپلائی کر لیجئے اس کو جیسے آپ راضی ہوں، ٹھیک ہے، ٹو دا ایکسٹینٹ آف یور پلیزر. تو پہلی چیز کیا ہوئی؟ ٹو دا ایکسٹینٹ آف دا نمبر آف ہز کریشن، سیکنڈ از ٹو دا ایکسٹینٹ آف ہز پلیزر. تھرڈ کیا ہے؟ وَزِنَةَ عَرْشِهِ، اللہ تعالیٰ جتنا آپ کے تھرون کا وزن ہے. اب اللہ کا عرش کیا ہے ایگزیکٹلی، اللہ کا تھرون کیا ہے ہم نہیں جانتے. متشابہات میں سے جو ہم نے سورۃ آل عمران میں بالکل بگننگ میں جنہوں نے پڑھا ہے. So those things that have not been told to us because it's not in this realm، اس دنیا یا اس کرۂ ارض میں نہیں ہے وہ چیزیں، تو غیب ہیں ہم نہیں جانتے، پر رب جانتا ہے. تو بندہ کہہ رہا ہے یا اللہ تیرے عرش کا جتنا وزن ہے، اور رب کے عرش کا بہت وزن ہے. ٹھیک ہے، تو آپ نے نمبر دیکھا پہلے، اوکے، پھر آپ نے کوالٹی دیکھی رضا نفسی ہی، پھر اب آپ ویٹ دیکھ رہے ہیں، وزن دیکھ رہے ہیں، اور چوتھی چیز وَمِدَادَ کَلِمَاتِهِ. وَمِداد، مداد آپ کہیں گے سیاہی یا انک، کہ اللہ کے کلمات لکھنے کے لیے جتنی انک چاہیے نا، اور قرآن ایک جگہ پہ کیا کہتا ہے، اگر رب کی باتیں لکھنے کے لیے جتنے سمندر ہیں اور ایسے اور بھی اتنے ہی آ جائیں اور ہر قطرہ سیاہی بن جائے اور وہ تمہارے رب کی باتیں لکھنے لگے تو کافی نہیں ہوگا. تو وہ مداد کلمات ہی ٹو دا ایکسٹینٹ آف دا انک آف ہز ورڈز. اتنی چھوٹی، اتنی ڈیپ، اتنی ہمبلنگ حمد ہے اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی کہ جب دعا شروع کریں تو رب کی تعریف اس طرح سے بیان کریں. دیکھیں سوچنے کی بات یہ ہے کہ جب حضرت یونس علیہ السلام نے آیت کریمہ پڑھی تو ہمیں تو نمبر نہیں بتایا گیا کہ کتنی دفعہ پڑھی، پر اس کی جو فیل ہے، سب سے پہلے لا الہ الا انت توحید، پھر سبحانکا، ٹھیک ہے، اللہ کی تعریف، پھر انی کنت من الظالمین، یا اللہ مجھ سے غلطی ہوئی ہے، میں نے اپنی جان پہ ظلم کیا ہے. ٹھیک ہے، وہ جو فیل ہے وہ کافی تھی کہ رب اتنا راضی ہو گیا، اور آیت کریمہ جسے کہتے ہیں ہم، اس کی اتنا زیادہ اجر ہے. اب آپ سوچیں، and also this particular دعا teaches us the relationship of رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم with his wife، کہ شوہر بھی ہیں پر ساتھ ہی ساتھ سب سے بڑے معلم بھی ہیں. ٹھیک ہے، سبحان اللہ وبحمدہ، سبحان اللہ العظیم، it's so beautiful. So صبح اور شام 3 دفعہ یہ پڑھنی ہے چھوٹی سی، اور آپ انشاءاللہ یاد کیجئے. ٹھیک ہے، تو انشاءاللہ اللہ تعالیٰ بہت برکت دیں گے. میں ایک دفعہ پڑھتی ہوں رک رک کے، اور آپ لوگ پیچھے ریپیٹ کیجئے. ٹھیک ہے، سبحان اللہ وبحمدہ عدد خلقہ ورضا نفسہ وزنة عرشہ ومداد کلماتی. آمین انشاءاللہ. تو اللہ تعالیٰ ہمیں کنسسٹنٹ رکھیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی وہ بات یاد رکھیے، اللہ کو وہ عمل پسند ہے جو چاہے چھوٹا ہو، تھوڑا ہو، بٹ کنسسٹنٹ ہو. That's certainly not saying that don't do more,
but don't give up. Seasonal نہ کریں, یہ رحمتیں برکتیں اپنی زندگی میں شامل کریں. Jazakallah khairan for listening to Join the Dots. If you liked it, stay tuned. Assalamu alaikum.